खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा कि बहैसियत रुकन पंजाब असेंबली अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस अंजाम दूंगा। पंजाब असेंबली के नौमुंतखब अरकान ने हल्फ उठा लिया। स्पीकर पंजाब असेंबली सब्तैन खान ने नौमुंतखब अरकान से हल्फ लिया और मुबारकबाद दी। नए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब कल होगा। महंगी गैस और बिजली सनती सेक्टर को ले डूबी, मुल्की मौशी हालात बिगड़ने लगे। सनती शहर फैसलाबाद में एम्ब्रॉयडरी सेक्टर के मजीद 10 यूनिट्स को ताले लग गए। सेक्टर से जुड़े ताजर कहते हैं हालात यही रहे तो बड़े पैमाने पर बेरोजगारी का सैलाब आएगा। फैसलाबाद एलाइड हॉस्पिटल 2 की ओपीडी का इफ्तिताह हुए 18 रोज गुजर गए मगर पानी की सप्लाई बहाल न हो सकी। दांतों का शोबा गैर फ़आल, दांतों के मरज में मुब्तला मरीज ख्वार दीगर हॉस्पिटल्स का रुख करने पर मजबूर हो गए। नमूनिया के वार जंग में 11 बच्चे जाने गवा बैठे। रवामा नमूनिया और दीगर अमराज में मुब्तला 851 बच्चे डीएचक्यू में दाखिल किए गए, जिनमें से 21 बच्चे जान बहक हो गए। 11 बच्चे नमूनिया का शिकार होकर जान की बाजी हार गए। उधर चिन्योट में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान नमूनिया के 20 केसेस रिपोर्ट। नमूनिया का शिकार होने वाले बच्चों की उम्रें 1.5 माह से 5 साल तक है। रवामा नमूनिया से डीएचक्यू अस्पताल में किसी को मौत वाक़ई नहीं हुई। डीएचक्यू हॉस्पिटल चिन्योट इंतजामिया की नाकिस हिकमत अमली। हॉस्पिटल में 2 हफ्ते से इंसुलिन खत्म, मरीज शदीद परेशान। हॉस्पिटल इंतजामिया से इंसुलिन फराहम करने का मुतालबा। चिन्योट डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी बेहतर सेहत सहूलियात के लिए कोशा। सीईओ हेल्थ डॉक्टर सुहेल तारिक का डीएचक्यू अस्पताल का दौरा, नए बनाए जाने वाले बच्चों के आइसोलेशन वार्ड का जायजा लिया। खसरा और अस्पताल से फैलने वाली बीमारियों की रोकथाम के लिए एसओपीज पर अमल दरामद की हिदायत। फैसलाबाद में गुज़िश्ता 5 सालों के ज़कात उशर के फंड्स में बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ। साल 2022-23 की ऑडिट रिपोर्ट ने भांडा फोड़ दिया। नाबीना अफराद के गुजारा अलाउंस की मद में 21 लाख की रकूम में बेज़ाब्तगी पाई गई। आरएचसी बीएचयूज को 79 लाख की रकूम ज़कात फंड से जारी नहीं हुई। माहाना वज़ाइफ की मद में 97 लाख की रकूम में बेज़ाब्तगियां सामने आई। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत रकूम में 20 करोड़ की बेज़ाब्तगियां सामने आई। ऑडिटर जनरल की जानिब से ऑडिट रिपोर्ट्स में अहम एतराज़ात, रिपोर्ट इदारों को इरसाल कर दी गई। फैसलाबाद में एलपीजी सिलेंडर्स की गैर कानूनी दुकानों की भरमार। गैर कानूनी दुकानों पर बगैर इजाजतनामे के एलपीजी फिलिंग जारी। जिला इंतजामिया ने खामोशी इख्तियार कर ली। शहरियों की जानें दांव पर लग गई। जिला इंतजामिया बड़े हादसे के मुंतज़िर। फैसलाबाद में 553 दुकानों में से 90% पर गैस की गैर कानूनी रिफिलिंग। चेयरमैन एलपीजी एसोसिएशन इरफान खोखर की शहर को हादसात से महफूज बनाने के लिए डिप्टी कमिश्नर से मुलाकात। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर्स काशिफ रजा अवान की जेर सदारत इजलास। जिला इंतजामिया और एसोसिएशन का मसाजिद, स्कूलों, हॉस्टल्स और वेल्डिंग शॉप्स के करीब वाक़या एलपीजी दुकानें मुकम्मल बंद करने पर इत्तफाक कर लिया गया। नाजायज मुनाफाखोर एक बार फिर सरगर्म। माह रमजान से कबल ही अशाए खुरोनोश की कीमतों में तेजी से इजाफा। जंग की थोक मार्केट में चीनी की कीमत 7 रुपए फी किलो बढ़ गई, 140 रुपए किलो तक पहुंच गई। 100 किलो की बोरी 13,770 रुपए की कर दी गई। जंग में नाजायज मुनाफाखोरों की जानिब से खाद खरीद कर दही इलाकों में ब्लैक में बेचने का इंकशाफ। महकमा ज़राअत ने शिकायत सामने आने पर मुख्तलिफ अफराद के खिलाफ 4 मुकदमा दर्ज करा दिए। काश्तकारों की सिक्योरिटी का अमल भी मजीद सख्त करने का फैसला। खादों की बिला तातुल फराहमी के लिए जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से स्टॉक मुरत्तिब किया जाएगा। अफगान बाशिंदों के शनाख्ती कार्ड बनवाने का जुर्म। स्पेशल जज सेंट्रल एफआईए फैसलाबाद ने मुलव्वस मुल्जिमा नुसरत बीबी को 8 साल कैद और 4 लाख रुपए जुर्माना की सजा का हुक्म सुना दिया।
ضلعی عدالتوں کے ججز کے بڑے پیمانے پر تقرر و تبادلے، فیصلہ آباد سمیت صوبہ بھر میں تعینات 94 سینئر سول ججز تبدیل، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری، تبدیل ہونے والے ججز کو 27 فروری تک نئی تعیناتی پر رپورٹ کرنے کی ہدایت، سینئر سول جج محمد نصر اللہ کا فیصلہ آباد سے جھنگ، سینئر سول جج ملک محمد عاطف بن سعید کا ساہیوال سے توبہ، محمد ممتاز احمد مغل کا فیصلہ آباد سے اٹک، شاہد نواز کھجی کا خوشاب سے جھنگ، محمد سلیم شیخ کا چوبہ سے منڈی بہاؤدین اور محمد رضوان کا ملتان سے جھنگ تبادلہ کر دیا گیا۔ فیسکو کا نئے گریڈ اسٹیشن کی تعمیر کے لیے اہم فیصلہ، بورڈ آف ڈائریکٹرز نے نئے منصوبوں کے لیے بجٹ کی منظوری دے دی، شعبہ فائنانس کو نئے گریڈ اسٹیشن فیڈر سمیت دیگر منصوبوں کے لیے 80 کروڑ روپے مختص کرنے کی ہدایت۔ پی آئی ٹی سی کی ہدایت، فیسکو افسران کی فری سپلائی کی سہولت عارضی طور پر بحال کر دی گئی، اسکیل 17 سے 20 تک کے افسران کی فری سپلائی کی سہولت وزارت توانائی پاور ڈویژن نے بند کی تھی۔ توبہ کے مختلف مقامات پر ٹریفک کی بے ہنگم روانی، سٹی 41 وجہ سامنے لے آیا، 25 لاکھ آبادی والے ضلع میں صرف 45 اہلکاروں کی مدد سے ٹریفک کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا، ٹریفک مسائل میں روز بروز اضافہ ہونے لگا۔ فیسکو کا نئے گریڈ اسٹیشن کی تعمیر کے لیے اہم فیصلہ، بورڈ آف ڈائریکٹرز نے نئے منصوبوں کے لیے بجٹ کی منظوری دے دی، شعبہ فائنانس کو نئے گریڈ اسٹیشن فیڈر سمیت دیگر منصوبوں کے لیے 80 کروڑ روپے مختص کرنے کی ہدایت۔ پی آئی ٹی سی کی ہدایت، فیسکو افسران کی فری سپلائی کی سہولت عارضی طور پر بحال کر دی گئی، اسکیل 17 سے 20 تک کے افسران کی فری سپلائی کی سہولت وزارت توانائی پاور ڈویژن نے بند کی تھی۔ توبہ کے مختلف مقامات پر ٹریفک کی بے ہنگم روانی، سٹی 41 وجہ سامنے لے آیا، 25 لاکھ آبادی والے ضلع میں صرف 45 اہلکاروں کی مدد سے ٹریفک کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا، ٹریفک مسائل میں روز بروز اضافہ ہونے لگا۔ گوجرا میں موٹر وے پولیس کی آگاہی مہم جاری، موٹر وے پولیس کا روڈ سیفٹی سیشن کا انعقاد، انچارج روڈ سیفٹی اویئرنیس یونٹ انسپکٹر عثمان نے طلبہ کو آگاہی دی، کہا اساتذہ کرام طلبہ میں ٹریفک قوانین بارے شعور اجاگر کریں۔ فیصلہ آباد کے دی سٹی اسکول میں اوپن ڈے کی تقریب، بچوں سمیت والدین کی بڑی تعداد میں شرکت، والدین نے کہا کہ ایسی سرگرمیوں سے بچوں کا ٹیلنٹ ابھر کر سامنے آتا ہے۔ آج گورنمنٹ کالج ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں دوسرا جاب فیئر اینڈ انڈسٹریل ایکسپو 28 اور 29 فروری کو منعقد ہوگا، طالبات کو اپنے بزنس آئیڈیاز شوکیس کرنے کا موقع ملے گا، چیمبر آف کامرس کے سٹالز طالبات کو نوکریاں بھی آفر کریں گے۔ کنوینر پروفیسر ڈاکٹر سائمہ اکرم نے کہا جاب فیئر اور انڈسٹریل ایکسپو میں طالبات کی گائیڈ لائن کے لیے ٹیکنیکل سیشن اور تفریح کے لیے فن فیئر کا بھی انعقاد کیا جائے گا۔